तमाम बार के मेंबरान और हाज़रीन की खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। दरअसल मियाँ अब्दुल गफ़ार साहब हर बार के अंदर पूरे पाकिस्तान में जो हमारे सीनियर्स थे उनकी ख़ास क्वालिटीज़ हैं, और हर स्टेशन पे मैं देखता हूँ कि सीनियर हज़रात का अपना एक मिजाज है, मोहब्बतों का, प्यार का। तो आपकी बार में बहुत एक्टिव जो पार्टिसिपेशन है, मैं अगर मतलब है कि वो नहीं भूलता तो मैं जिस स्टेशन पे भी कोई प्रोग्राम होता है किसी आपके टैक्स से मुतल्लिका या किसी आपके जो टैक्स अपना प्रैक्टिशनर्स हैं, एडवोकेट साहबान हैं, उनकी कोई ज़ाती फैमिली फंक्शंस हो, कराची में हो, लाहौर में हो, किसी जगह पे हो, तो मियाँ साहब की शिरकत वहाँ होती है। ये बहुत बड़ा असासा है हमारे, जो इस तरह के बुज़ुर्ग होते हैं, इस तरह के भाई होते हैं, जो इस तरह के आपके बार के मेंबरान हैं, वो बहुत बड़ा आपकी पहचान होते हैं हर जगह पे। तो मैं सबसे पहले तो इनका शुक्रगुज़ार हूँ। दूसरा, असल में हुआ ये कि आपके साथ साथ मुल्तान बार के भी अभी इलेक्शन हुए थे और वहाँ पे अपना ओथ टेकिंग सेरेमनी के लिए डेट उन्होंने अनाउंस कर दी थी। तो पिछले दिनों मेरी अचानक को सर्जरी हुई, तो उन्होंने मुझे कहा कि मैंने कहा मैं तो मुल्तान नहीं आ सकता। तो फिर मियाँ साहब आए, इनका पैगाम आया, और तो मैंने फिर ये मुनासिब समझा कि मैं आप लोगों में, आपकी मोहब्बतें मुझे याद थी। मैं जब पिछली दफ़ा आपके पास आया था तो आपने बड़ी मोहब्बतों से, प्यार से नवाजा था। तो अभी साहब बात कर रहे थे तो इन्होंने ये कहा कि मुख्तलिफ़ दोस्तों के मुतल्लिक़ कि गुजरावाला हमारे मेंबरान हज़रात से मुतल्लिक़ कि 3-4 दोस्तों का ताल्लुक़ गुजरावाला बार से है। तो मेरे मुतल्लिक़ ये कहा कि मेरा ताल्लुक़ भी गुजरावाला बार से है, ये मोहब्बत प्यार की वजह से। तो प्यार का रिश्ता बहुत बड़ा रिश्ता होता है। वो इस हवाले से अगर देखा जाए तो मोहब्बतों से बढ़ के कोई रिश्ता नहीं है। मैं ये समझता हूँ इस चीज़ को हम आगे बढ़ाएं। अभी मुख्तलिफ़ लोगों ने बड़ी टैक्स से मुतल्लिक़, अपना आपके टैक्स पेयर से मुतल्लिक़, हमारे मुल्क के इकॉनमी से मुतल्लिक़ काफ़ी सैर हासिल गुफ्तगू की, बहुत अच्छी बातें की। लेकिन एक आप बात, सारे लोग एक बात ये भी कही गई कि पूरा माशरा डिप्रेशन का शिकार है। पहले किसी ज़माने में मीडिया इतना एक्टिव नहीं होता था, कोई बात किसी तक पहुंचती थी, किसी तक नहीं पहुंचती थी। जो ख़ास लोगों की बातें थीं आम लोगों तक नहीं पहुंचती थी। अब हर बात हर ख़ास व आम के लिए है। इसका क्या मतलब हुआ? आपने बच्चों को भी बूढ़ा कर दिया है। आज के दौर में हम ये देखते हैं कि इतनी टेंशन है पूरे माशरे के अंदर कि आपके बच्चे जो हैं वो आपस में कंपटीशन में अपने मुस्तकबिल के मुतालिक परेशान हैं। वालिद तो परेशान होता ही है, एक छोटा सा बच्चा भी परेशान है। तो इस टेंशन को ख़त्म करने के लिए बात की गई अभी कि मुख्तलिफ़ जो हमारे इदारों के लोग हैं, जो हमारे पॉलिटिशियन हैं, हमारे ब्यूरोक्रेट्स हैं, हमारी अपर उसमें हैं, सारे लोगों को अपने देखना चाहिए, मुल्क के मुतालिक अपने ख़र्चे कम करने चाहिए, माशरे को दुरुस्त करने की तरफ जाना चाहिए। तो ये बड़ी अच्छी बातें हैं। लेकिन एक और बात इसमें बड़ी ज़रूरी है कि आप एक दूसरे पे एतमाद करना सीखें। हम एक दूसरे पे एतमाद नहीं कर रहे, एक दूसरे पे माशरे में इल्ज़ामात लगा रहे हैं, और इस तरह का जो रवैया है ये नफ़रतें बढ़ाता है। हम सारे लोग यहाँ पे इकट्ठे हैं, अगर ये सोचना शुरू कर दें कि हम एक दूसरे के हकूक़ तलफ़ कर रहे हैं, बग़ैर सोचे समझे, बग़ैर तफरीक किए, बग़ैर पॉइंट आउट किए किसी चीज़ को, आप ऐसे ही नफ़रतों को बढ़ाना शुरू कर देंगे
تو ہم اپنے وزن سے ہی بیٹھ جائیں گے، اپنے آپ ہی ختم ہو جائیں گے۔ تو اس کے لیے لوگوں کا بھروسہ جو ہے زندگی پہ بڑھانا چاہیے۔ وہ ایک شاکر شجاع آبادی کا جو سرائکی ہمارا شاعر ہے، مجھے یاد آ رہا ہے کہ نہ کہیں حاکم دے رستے لا، نہ کہیں حاتم صدا رہے، انہاں مایوس لوگوں کو جو دے سکتے ہیں تو ہمت لے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی بڑے حاکم کے متعلق نہ بتاؤ کہ بہت بڑا حاکم ہے وہ ہے، کسی بہت بڑے حاتم تائی سے متعلق نہ بتاؤ کہ بڑا دیالو ہے، بڑے پیسے والا ہے۔ ہمارے لوگوں کو اگر کچھ دے سکتے ہیں تو ہمت دیں، لوگوں کو عزت دیں، رسپیکٹ دیں۔ تو میں یہاں ہمارے ابھی اپنا کمشنر اپیل صاحب کے متعلق دوستوں نے بڑی پیاری باتیں کی۔ میں سمجھتا ہوں کسی دوست کے متعلق اگر لوگوں کا اعتماد ہو اور ان سے اپنا پیار کا اظہار ہو، بلینٹلی ہر جگہ پہ کر رہے ہیں، بڑے محبت سے کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ کی بڑی مہربانی ہے اس شخص پہ۔ تو میں سمجھتا ہوں معاشرے کے اندر جتنا آپ پیار بڑھائیں گے، دوستوں کی پر اعتماد بڑھائیں گے، تو آپ معاشرے کے اندر سمجھ لیں کہ کافی سارے جو معاملات ہیں ویسے ہی حل ہو جاتے ہیں۔ آپ زندگی گزارتے ہوئے زندگی میں یہ ساری باتیں، میرے پاس ایک کاغذ جیب میں لکھا ہوا ہے، میں وہ نکالنا نہیں چاہتا۔ میں یہ ساری باتیں اس لیے کر رہا ہوں کہ ہم اپنی تصحیح کرنے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو تھوڑا سا آسان زندگی گزارنے کی کوشش کریں، اپنی جو مشکلات ہیں اس میں سے نکالنے کی کوشش کریں۔ جب آپ لوگوں کا بھروسہ زندگی پہ بڑھائیں گے، اپنی محبت کا یقین دلائیں گے، تو میرے خیال میں آپ کے بچے، آپ کے جاننے والے، آپ کے پاس کام کرنے والے، آپ کے سبارڈینیٹس، آپ کے آفیسر جب یہ دیکھیں گے کہ ایک دوسرے پر اعتماد کرتے ہیں، آپ ایک دوسرے کا یقین کرتے ہیں، آپ ایک دوسرے کی رسپیکٹ کرتے ہیں، تو اس کو چیزوں کی ضرورت نہیں رہے گی۔ پھر چیزوں کی ضرورت تب پڑتی ہے جب آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یار عزت تو مل نہیں رہی، چلو پیسے ہی ہو، گاڑی سے عزت بنا لوں، بڑے مکان سے عزت بنا لوں، میں اس طرح کے اپنے سختی اور اپنے سخت رویوں سے رسپیکٹ بنا لوں، تو یہ ایک غلط پیغام جاتا ہے۔ تو ہمارے معاشرے کی یہ خوبی رہی ہے، ہمارا بیک گراؤنڈ یہ 30 سال سے 25-30 سال سے ہمارا معاشرہ جو ہے یہ بڑا کمرشلائز ہوا ہے، ورنہ ہمارے بزرگ بڑے آسان زندگی گزارتے تھے، وہ ایک دوسرے کا بڑا احساس کرتے تھے، ایک دوسرے کی رسپیکٹ کرتے تھے۔ تو آپ تھوڑا سا ٹھہر جائیں، رک جائیں، رک کے یہ سوچیں کہ جو کچھ آپ کرنے جا رہے ہیں کیا یہ ہمارے معاشرے کے لیے، ہماری اولاد کے لیے، ہمارے اپنے لیے نقصان دہ تو نہیں ہے۔ جب آپ تھوڑا سا ان چیزوں پہ غور کریں گے تو میرے خیال میں جو آپ کا رک کے سوچنا ہے، اپنے متعلق سوچنا ہے، دراصل پورے معاشرے کے متعلق سوچنا ہے۔ تو میں اپنا چلو ایک ہمارے صدر صاحب نے کافی شعر سنائے، تو میرا بھی اشتیاق بڑھا کہ میں بھی کوئی شعر سنا دوں۔ کل نہ صدا کسی کو دیتے، نہ صدا کسی کی سنتے، جو ذرا بھی دل پہ منظر اپنے اختیار ہوتا۔ میں آپ لوگوں کا محبتوں کا شکر گزار ہوں، میرا دل کہتا ہے آپ سے بڑی باتیں کروں، آپ سے میں اپنی دل کی ساری وہ باتیں کروں جو مجھے یہ خیال آتا ہے کہ ان محبتوں کو، ان پیار کو بڑھائے۔ لیکن اصل بات ہے یہ، امجد کا ایک شعر ہے میرے خیال میں کہ محبت ایسا جذبہ ہے کہ بارش روٹھ بھی جائے تو پانی کم نہیں ہوتا۔ اس سے آگے کی بات بعد میں ایک اور بات کروں گا۔ میں جنرل پریکٹس سے آیا ہوں، بندہ عام پریکٹس کرتا تھا، پھر اللہ تعالیٰ نے مجھے موقع دیا کہ میں آپ کے ٹیکس اس میں آ گیا۔ تو
यहाँ जो हमारा टैक्स पेयर है, जब मैंने यहाँ आके देखा तो एक चीज़ महसूस की मैंने, टैक्स पेयर जो है ना, उसको इस अंदाज में नहीं देखना चाहिए जैसे आप किसी लोनी को देखते हैं जिसने कोई कर्ज लिया हो, इस तरह की बात नहीं है। वो उसकी कंट्रीब्यूशन है आपके माशरे के लिए। ये आप जो टैक्स प्रैक्टिस करने वाले लोग हैं, जो हमारे डिपार्टमेंट के भाई हैं, माशरे के सारे लोग, हम उनके मकरूज़ हैं, वो हमारे माशरे को कुछ दे रहे हैं, तो आप उनकी भलाई के लिए कोशिश करें, उनके लिए जितना हो सकता है उनके लिए आसानियाँ पैदा करें, उनकी हिम्मत बढ़ाएं, ताकि हमारे कितने परसेंटेज है, कितने लोग काम कर रहे हैं। मुझे तो बड़ा अफसोस होता है जब मैं ये देखता हूँ कि सबसे बड़े बिजनेस इस मुल्क के क्या हैं, एजुकेशन है, हेल्थ है और रियल एस्टेट है। क्या उसमें से कमाई क्या हो रही है आप लोगों की? एक अच्छा स्टूडेंट निकलना चाहिए एजुकेशन के इदारे से, लेकिन वो एक बच्चा अपने बाप को, अपने वालिद को गरीब तरीन इंसान समझता है। मैं ये समझता हूँ जब मेरे बच्चे मुझसे फ़ीस का मुतालबा करते हैं ना कि कॉलेज यूनिवर्सिटी की फ़ीस देनी है, तो मैं उनको कहता हूँ अच्छा मैं देता हूँ जो 2-4 दिन में, तो मैं उनकी आंखों में देखता हूँ तो बेचारगी सी नज़र मेरे मुतल्लिक़ मुझे बेचारा समझ रहे होते, ये तो बड़ा गरीब आदमी है तो फ़ीस ही नहीं दे सकता। जब हम पढ़ते थे तालीमी इदारों में तो हमें कभी भी ये नहीं ख्याल है कि फ़ीस भी देनी होती है। यूनिवर्सिटी तक हमें नहीं पता होता था कि फ़ीस भी कोई ऐसी चीज़ होती है जिसके लिए बहुत ज़्यादा तरद्दुद करना पड़ता है। माशरे को इतना आपने कमर्शलाइज कर दिया है और हासिल वसूल कोई नहीं है इसका। आप अपने बच्चे को बीकन में पढ़ा लें या जहाँ मर्जी पढ़ा लें, अगर वो मेंटली सेहतमंद नहीं है, जिस्मानी तौर पे सेहतमंद नहीं है, माशरे के लिए वो बेहतर साबित नहीं हो सकता, तो किसी काम का नहीं है वो फिर आपका भी नहीं है। तो इन चीज़ों को सोचने की ज़रूरत है। इसी तरह हेल्थ के में आप देख लें, इतने बड़े बड़े इदारे हेल्थ के बने हुए हैं। मैं आपको अपना एक एक्सपीरियंस वो बता देता हूँ। मैं इधर लाहौर में आया हुआ था टूर पे, तो अचानक मेरी तबीयत ख़राब हो गई। तो मेरे जो ऑफिस के लोग थे वो सारा दिन मीटिंग में रात हो गई। मैं हाई कोर्ट से चीफ साहब के पास था, 6 बजे मैं गया जिम खाना में, तो वहाँ पे मेरी तबीयत जब ख़राब हुई तो ये मुझे फ़ौरन ना डॉक्टर हॉस्पिटल ले गए। वहाँ पे डॉक्टर शॉक्टर आ गए, चेक किया उन्होंने, और उन्होंने फ़ौरन 2 नर्सें मुमकिन नकीर की तरह दाएं में खड़ी कर दी और उन्होंने कहा ये इंजेक्शन लगेगा ये, और आईसीयू में दाखिल करेंगे आपको। मेरे रब ने मुझ पर मेहरबानी चंद दिन आपके साथ और रखना हो। क्या वो सदकात नहीं देता, लोगों की मदद नहीं करता? माशरे में अगर ये चीज़ें ना हो तो आपका माशरा चल ही नहीं सकता। आपका माशरा उन लोगों के मरहून मिन्नत है। लेकिन इन चीज़ों को थोड़ा सोचना चाहिए। देख के हम सारे लोग जो जिस जगह पे बैठा हुए उसमें आप जो टैक्स के प्रैक्टिशनर्स हैं, जो आप लोग वकील हजरात हैं, बार्स हैं, हमारे डिपार्टमेंट के लोग हैं, टैक्स डिपार्टमेंट्स के ऑफिसर्स, IFs वगैरह जितने लोग हैं, ये उनकी ज़िम्मेवारी बनती है कि उनका एक जो एतमाद है वो बढ़ाना चाहिए। शायद इतना हमारे पास वक्त इतना ज़्यादा नहीं है कि मैं आपको बहुत ज़्यादा वक्त लूँ, लेकिन बहरहाल मेरी ये दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे माशरे को, हमारे खूबसूरत मुल्क को कायम व दायम रखे। और इसमें सबसे बड़ी जो बात है, मेहरबानी करके किसी के लिए दिल में अगर कदूरत है, दिल के अंदर थोड़ी सी कोई आपके मैल है, उसको ख़त्म करने की कोशिश करें। अब आपका माशरा बड़ी तफरीक की तरफ जा रहा है, और ऐसे लोग जो मुंह से एक दूसरे पे बदइत्मादी फैलाते हैं, लोगों के मुतल्लिक बग़ैर सोचे समझे दूसरे के मुतल्लिक कमेंट्स पास करते हैं, दूसरे के मुतल्लिक बात करते हैं, ऐसे लोगों को ब्रेक लगानी चाहिए। उनको बताना चाहिए कि भाई ऐसा ना करो, किसी की दिल आज़ारी न करो बग़ैर सोचे। तो आपके पास कोई प्रूफ नहीं है, आपके पास कोई बात नहीं है, आप किसी रेडी पे खड़े हो जाएं, वहाँ गाली दी जा रही है। आप किसी ऑफिस में बैठे हैं, किसी चाय के होटल में बैठे हैं, कोई एक जगह ऐसी है जहाँ हम एक दूसरे को के ख़िलाफ़ बातें नहीं कर रहे, ये बहुत बड़ा गुनाह है भाई। तो इससे निकलना चाहिए। जब आप प्यार करेंगे ना, तो मेरे ख्याल में एक रोटी से गुजारा हो जाएगा, आपको लंबी चौड़ी चीज़ों की ज़रूरत नहीं रहेगी। मैं एक छोटी सी और आपको, मैंने कई दफ़ा
ایسے ایک بچہ تھا تو وہ میں وہاں سے گزرتا تھا، وہ ہوا یہ جو گاڑی کے اندر نا ایئر جب گاڑی کے اندر ڈلوانا تو میں وہاں سے گزرتا تھا تو میں وہاں رک جاتا تھا جان بوجھ کے۔ ایک بچہ تھا وہ تھوڑے کپڑے ایسے پھٹے ہوئے پہنے ہوتے تھے تو میں جیب سے دیکھ کوئی پیسے نکال کے اس کو دے دوں بھائی، اگر 10 روپے بنتے ہیں 30 روپے بنتے ہیں تو میں اس کو 100 200 دے دوں۔ لیکن وہ بڑے اس سے کہتا تھا مجھے کہ رہنے دے جی بھٹی صاحب کمال کرتے ہیں، آپ کے ہر وقت تھوڑی آتے ہیں، آپ اتنے دن کے بعد آتے ہیں، آپ بھائی ہیں جی۔ تو میں اس کی امیری اور اس کی جو یعنی کہ ذہنی طور پہ عمارت جو ہے نا اسے مروب ہوتا تھا۔ میں کہا بیچارے کے اپنے کپڑے پھٹے ہوئے ہیں، اپنے آپ اس میں اس کے پاس کچھ نہیں ہے، لیکن وہ اتنا بڑی دلیری سے یہ بات کر رہے ہیں۔ تو معاشرے کے اندر آپ بشک جو عمارت، غربت، اتار چڑھاؤ، عہدے، کم عہدہ، بڑا عہدہ، یہ ساری چیزوں کی جو تقسیم ہے میرے رب کی طرف سے، تو اس پہ کانے رہنا چاہیے، اللہ پہ یقین رکھنا چاہیے، اللہ تعالیٰ سب کو دے، لیکن فضول میں کسی کے متعلق غلط گمان لے کے نہ چلے۔ یہ میرا دل کہتا ہے کہ میں آپ سے یہ بات شیئر کروں، اور شاید ہم اس سے یہ بات مجھے تو لگتی ہے کہ اگر ہم یہاں سے پورے پاکستان میں ہر دوست کے لیے اچھے جذبات رکھیں، بلوچستان کا بندہ بھی ہمیں سمجھے کہ ہم ان سے پیار کرتے ہیں، لاہور کا بندہ بھی ہمیں سمجھے کہ ہم اس سے پیار کرتے ہیں، کراچی کا بندہ بھی ہمیں سمجھے کہ ہم ایک ہیں، پیار کرنے والے ہیں، تو اتنا خوبصورت ملک میرے خیال میں رب تعالیٰ نے کسی کو نہیں دیا۔ اگر اس ملک کا نقشہ اٹھا کے دیکھیں نا، یہ سر یہ بہت پیارا ملک ہے، اس جیسا ملک میں نے کہیں نہیں دیکھا سر۔ میں کچھ ملکوں میں مجھے جانا ہوا مختلف جگہ پہ، انہوں نے بنایا ہوا ہے ملک سر، ان کو یہاں بڑی محنتیں کرنی پڑی ہیں اپنے ملک بنانے کے لیے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ نے سب کچھ دیا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ نے تھوڑا سا ہم اگر ایک دوسرے سے ڈرے نہیں، خوف محسوس نہ کریں، اور یہ جو مشاورت کا عمل ہے اس سے باہر نہ نکلیں۔ اور مشاورت ہم جب بات کرنے لگتے ہیں، آپ کسی ٹیبل پہ بیٹھے ہیں جب بات کرتے ہیں، پتہ نہیں کیا وجہ ہے ہم آپس میں لڑ پڑتے ہیں، ہماری مشاورت ذاتیات پہ آ جاتی ہے، اس سے تھوڑا بچنا چاہیے۔ جب کسی مسئلے کی طرف جا رہے ہیں، کسی حل کی طرف جانا ہے، تو ایک دوسرے کو پیار سے سنیں، تھوڑا محبت سے سنیں، اس کو موقع دیں کہ وہ اپنی بات کرے، اور اس کو بھی صرف علمیت جھاڑنے کے لیے نہیں کرنا چاہیے، کسی حل تک جانے کے لیے کرنا چاہیے۔ پتہ نہیں کیا وجہ ہوئی ہمارے ساتھ کہ ہم پاکستان بننے سے لے کر جب ہمارا سفر شروع ہوا تو زیادہ تر ڈکٹیٹرشپ میں رہے۔ یہ سارے اس کے شاید اس کے بھی وجوہات ہو سکتی ہیں، ہمارے معاشرے کی جو فیوڈل نظام تھا یہ اس کی بھی مصیبتیں ہو سکتی ہیں۔ کافی چیزیں ایسی ہیں کہ ہماری بد اعتمادی بہت ہے ایک دوسرے پہ۔ تو مہربانی کر کے آپ سارے لوگ جس کو موقع ملتا ہے، یعنی کہ کہتے ہیں کہ آپ ظالم کے ساتھ بھی بھلائی والا معاملہ کریں اور مظلوم کے ساتھ بھی، یہ لازمی چیزیں ہیں۔ یا اگر کوئی ظالم ہے اس کو بھی سمجھائیں یار اس کا کیا حاصل وصول ہوگا، یا اس کے ظلم سے لوگوں کو بچانا یا اس کو ظلم کرتے ہوئے بچانا، یہ اس پہ احسان ہوتے ہیں۔ اسی طرح مظلوم کا مدد کرنا تو ویسے ہی بہت بڑا کام ہے، لیکن ہر چیز میں ایک بیلنس رکھنا ضروری ہے، بغیر سوچے سمجھے معاشرے میں کوئی عمل نہ کرے۔ تو اس وجہ سے میں معذرت کے ساتھ کافی میں نے باتیں ایسی کر لیں، شاید اس کا کوئی مطلب نکلتا ہے یا نہیں نکلتا، بہرحال میں آپ کو اپنا سمجھتے ہوئے ساری باتیں کی، کوئی مجھ سے کوتاہی ہو گئی تو معذرت چاہتا ہوں۔ ایک بار پھر میں آپ لوگوں کا شکر گزار ہوں، گجرانوالہ بار کا شکر گزار ہوں، آپ تمام عمران کا شکر گزار ہوں۔ تھینک یو۔